दोस्तों, आज की हमारी इस वीडियो को देखना किसी भी मियाँ बीवी के लिए बहुत ही ज़्यादा अहम है। ख़ास कर इस वीडियो को औरतों का देखना बहुत ज़रूरी है ताकि वो अनजाने में भी ऐसी गलती ना कर बैठे जो इस औरत ने की, जिसका सच्चा वाक़या आज हम आपको सुनाएंगे। जिसके साथ एक नाम निहाद मौलवी ने हलाला की आड़ में ऐसा खेल खेला और इसका ऐसा हशर कर दिया कि वो कहीं किसी के काबिल ही ना रही। ये सच्चा वाक़या दोस्तों सबकी आंखों को खोल देगा। दोस्तों, इस सच्चे वाक़ये को आपको सुनाने से पहले बताते चले कि अगर आप हलाला के बारे में डिटेल नहीं जानते तो हम इस टॉपिक पर एक डिटेल वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे कि हलाला क्या है और इस्लाम में इसका क्या हुक्म है। अगर आप ये देखना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। लेकिन फ़िलहाल यहाँ भी शॉर्टकट में आपको कुछ बता देते हैं। दोस्तों, कुरान के मफ़हूम के मुताबिक किसी औरत को अगर उसके शौहर ने 3 तलाक़ें दे दी तो वो औरत इसके लिए हराम हो जाएगी और फिर वो औरत आज़ाद है, दूसरी शादी कर सकती है। और अगर दूसरे शौहर ने भी किसी वजह से अपनी मर्ज़ी से उसे तलाक दे दी या कुदरती तौर पर वो मर गया, तब पहला शौहर इस औरत से दोबारा निकाह करने का अहल होगा। लेकिन दोस्तों, अगर 3 तलाक़ों के बाद शौहर या बीवी की तरफ से किसी को पैसे दिए जाते हैं निकाह के लिए, या इस शर्त पर औरत का निकाह दूसरे मर्द से किया जाता है कि वो इसको 1 रात के बाद हम बिस्तरी करे और छोड़ दे और तलाक दे दे ताकि पहला शौहर इससे शादी कर सके, तो ये इस्लाम में किसी सूरत जायज़ नहीं। और ऐसे हलाला करने और करवाने वालों पर अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने लानत फरमाई है। दोस्तों, अब आपको बताते हैं इस औरत के बारे में जो मौलवी के हाथों हलाला की आड़ में अपनी इज्जत गवा बैठी। अपने शौहर के हाथों बेक वक्त तलाक हासिल करके खुफिया हलाला सेंटर पहुंचने वाली एक पाकिस्तानी मुसलमान औरत का कहना है कि एक नाम निहाद मौलवी ने इसे कई मर्दों के पास भेजकर इसका हलाला कर दिया और जब वो तंग आ गई तो उसने मौलवी की ये बात मानने से इनकार कर दिया और वो वापस अपने शौहर के पास चली गई। मगर मौलवी ने उसके जहन पर इस कदर मनफी असरात डाले कि वो नफ्सियाती मरीज़ा बन गई। पाकिस्तान से शादी करके मिडलैंड में सेटल होने वाली इस औरत ने अपनी जीपी को बताया कि इसके शौहर ने गुस्से में आकर उसे 3 तलाक़ें दे दी थी, क्योंकि इसने पाकिस्तान में अपने वालिदैन से सुन रखा था कि शौहर अगर 3 बार तलाक कह दे तो तलाक हो जाती है। चुनांचे वो अपना शक दूर करने के लिए एक और पाकिस्तानी औरत की मदद से खुफिया हलाला सेंटर पहुंच गई, जहां पर बैठे हुए नाम निहाद मौलवी ने उससे कहा कि अब वो अपने शौहर पर हराम हो चुकी है और उसे हलाला करना होगा। इसने बताया कि वो अपने शौहर के घर को छोड़कर अपने एक दोस्त के साथ रहने लग पड़ी थी, क्योंकि ये समझने लगी थी कि अब उसका शौहर उसके लिए गैर मर्द बन गया है। हालांकि उसके शौहर ने उसे बार बार समझाया और एक फतवा भी लाकर दिखाया कि इनकी तलाक नहीं हुई, मगर इसने अपने शौहर की बात नहीं सुनी, बल्कि मौलवी के कहने में आकर इसने मौलवी के बताए हुए एक मर्द के साथ 1 रात के लिए हलाला कर लिया और इस पर मौलवी की मुँह मांगी कीमत भी अदा की। ताहम जब वो कुछ दिन बाद इस मौलवी के पास दोबारा गई तो उसने उसे बताया कि इसका हलाला मुअस्सर नहीं हुआ, लिहाजा इसे एक बार फिर हलाला करना पड़ेगा। इस औरत ने सुनने वाले को बताया कि उसका नाम खुफिया रखे, क्योंकि ये सादालू औरत मौलवी के चंगुल में फंस गई थी। तो दूसरी बार मौलवी ने खुद भी हलाला के नाम पर इस औरत की इज्जत लूटी। इसके बाद जब औरत ने कहा कि क्या अब मेरा हलाला हो गया, क्या अब मैं अपने पहले शौहर के लिए हलाल हो गई, तो उसने कहा नहीं, अभी भी ये इस्लामिक तौर पर ठीक नहीं हो पाया और अब भी एक बार फिर तुम्हारा हलाला करना होगा और अभी तुम अपने शौहर के लिए हलाल नहीं हुई। तो इस मौलवी ने तीसरे मर्द से इसका हलाला किया। फिर औरत को मालूम हो गया कि हलाला के नाम पर इसकी इज्जत बेची जा रही है और मौलवी इससे पैसे लेकर इसे दूसरे मर्दों के पास भेज रहा है। तो उसने मौलवी को जब बुरा भला कहा तो उसने इसे ब्लैकमेल किया और उसे वो वीडियो दिखाकर धमकाया जो खुफिया तौर पर उसने बनाई थी। इस औरत ने ये देखकर मौलवी के आगे हाथ पैर जोड़े, मगर उसने इसको धमकाया कि अगर मेरी बात नहीं मानोगी तो जिस शौहर के लिए तुम हलाला करना चाहती हो इसके लिए तुम्हें हमेशा के लिए हराम कर दूंगा। और वो इसकी ये वीडियो दिखाकर उसे कुछ मर्दों के पास भेजता रहा और ख़ुद भी उसका फ़ायदा लेता रहा। बहुत मुश्किल से
اس نے کافی بھاری رقم مولوی کو دے کر اپنی جان چھڑائی۔ اس عورت کی عزت کو مولوی نے مذہب کی آڑ میں تار تار کر دیا۔ اس کے بعد یہ عورت سمجھتی ہے کہ اس کی عزت کی توہین کی گئی ہے، اسی لیے اس کو ڈپریشن ہو گیا اور وہ دل ہی دل میں یہ سمجھتی ہے کہ اب وہ اپنے شوہر کے قابل ہی نہیں رہی، جسے اس کے حلالوں کے بارے میں کچھ علم ہی نہیں ہے۔ دوستو، حلالہ کا شکار ہونے والی عورت کے ساتھ کام کرنے والی ایک پاکستانی نژاد برطانوی سوشل ورکر نے اس نے کہا کہ ان کے پاس اس طرح کے بہت زیادہ کیس آتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اکثر اوقات ان کے پاس ایسے سادہ لو افراد آتے ہیں جو کچھ مولویوں کے ہاتھوں لٹ چکے ہوتے ہیں اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کرنے کے لیے مشورہ مانگتے ہیں، مگر قانون ان کی مدد اسی لیے نہیں کر سکتا کیونکہ حلالہ کروانے والی عورت خود اپنے اور اپنے شوہر کی مرضی سے حلالہ مولوی کے ساتھ ہوئے نکاح کرتی ہے، کیونکہ اس کو ریپ نہیں کہا جا سکتا، اسی لیے قانون اس پر کارروائی نہیں کرتا۔ انہوں نے کہا کہ ویسے بھی یہ لوگ اپنی عزت کے ڈر سے معاملے کو زیادہ اچھالنا نہیں چاہتے۔ انہوں نے کہا کہ ان کے پاس ایک ایسی عورت بھی آئی تھی جس کے شوہر نے اسے غصے میں طلاق دے دیا، مگر بعد میں وہ سخت نادم ہوا اور وہ دونوں ایک مولوی کے پاس گئے اور مولوی نے انہیں مشورہ دیا کہ وہ کسی سے حلالہ کرا لے، پر انہوں نے اپنی بدنامی سے بچنے کے لیے مولوی کو حلالہ کرنے کی درخواست دی۔ مولوی نے وعدہ کیا کہ وہ اگلے ہی دن اس عورت کو طلاق دے دے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ جب اگلے دن اس عورت کا شوہر آیا اور مولوی سے طلاق کا تقاضا کیا تو اس نے صاف انکار کر دیا اور کہا وہ اپنی بیوی کو کسی بھی صورت میں طلاق نہیں دے گا۔ اس شخص نے مولوی کی بہت منتیں کی مگر وہ نہ مانا، چنانچہ اس کے شوہر کو اس معاملے میں اپنے محلے اور مسجد کے دوسرے لوگوں کو ملوث کرنا پڑا۔ انہوں نے کہا کہ لوگوں نے مولوی کو مار پیٹ کر طلاق پر آمادہ کیا۔ اس سوشل ورکر نے کہا کہ کچھ نام نہاد مولویوں نے مسلم عورتوں کو سخت پریشان کیا ہے اور حلالہ کے نام پر ان کا سخت جنسی استعمال کرتے رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ 9 مسلم عورتیں معلومات نہ رکھنے کی وجہ سے ہر چھوٹی موٹی بات پوچھنے مولویوں کے پاس جاتی ہے، مگر ان میں سے بعض مولوی ان کی کم علمی کا فائدہ اٹھا کر انہیں داغدار کر دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان کے پاس کئی مسلم عورتیں آئی ہیں جنہوں نے اپنے ساتھ ہونے والے سلوک پر شکایت کی ہے۔ ان میں سے بعض عورتیں اب اسلامی فلاحی اداروں میں بھی مقیم ہیں۔ ہاں، ان کی بحالی کا کام ہو رہا ہے۔ لندن سے تعلق رکھنے والی ایک سنگل مدر نے اپنا نام کھولنے کی شرط پر بتایا کہ وہ 2 مردوں کے چنگل میں پھنس گئی تھی، جس کے بعد اس نے شادی سے توبہ کر لی ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار رہی تھی کہ اس کے اپنے شوہر کے ساتھ اختلافات ہو گئے اور انہوں نے ایک دوسرے سے علیحدگی اختیار کر کے طلاق لے لی۔ اس نے بتایا کہ کچھ عرصے بعد اس نے ایک اور مرد کے ساتھ شادی کر لی، مگر ایک دن اس نے غصے میں آ کر اسے طلاق دے دی، جس کے بعد وہ سخت پریشان بھی ہوا۔ اس نے بتایا کہ وہ اپنے شوہر کو نہیں چھوڑنا چاہتی تھی، چنانچہ وہ ایک مفتی کے پاس پہنچ گئی جس نے اسے مشورہ دیا کہ اگر وہ اپنے پہلے شوہر کے ساتھ دوبارہ شادی کر کے اس سے طلاق لے لے تو اس کا حلالہ ہو جائے گا اور پھر وہ اپنے دوسرے شوہر کے ساتھ دوبارہ شادی کر سکتی ہے۔ اس کا کہنا تھا کہ اس نے ایسا ہی کیا اور اپنے پہلے شوہر کو دوبارہ شادی اور طلاق دینے پر آمادہ کیا۔ جب وہ طلاق لے کر دوسرے شوہر کے پاس آئی تو اس نے اسے دوبارہ قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ جب وہ پھر مفتی کے پاس گئی تو اس نے کہا کہ اگر اب وہ پہلے والا شوہر کے ساتھ تیسری مرتبہ شادی کرنا چاہتی ہے تو اسے کسی اور کے ساتھ حلالہ کرنا پڑے گا۔ اس نے بتایا کہ وہ حلالوں سے تنگ آ گئی ہے اور اب اس نے کسی سے شادی نہ کرنے کا فیصلہ کیا